आज के इस तफसीली एक्सप्लेनर में खुशामदीद। आज हम एक इंतहाई खौफनाक लेकिन बेहद अहम मौजू डिस्कस करने वाले हैं। हम हालिया डेटा और सोर्सेज की मदद से समझेंगे कि एक सुपर सुनामी आखिर कैसे बनता है। हम देखेंगे कि ये देव हेकल आफत कैसे काम करती है और क्या चीज़ इसे एक आम सुनामी से अलग करके इतना तबाहकुन बनाती है। तो सीधे इस मौजू की गहराई में चलते हैं। जरा सोचने की बात है, क्या हो अगर समंदर की कोई लहर साहिल से टकराकर वापस ना जाए, बल्कि पूरी की पूरी जमीन को ही निगल ले। हम सब ने आम सुनामी के बारे में तो सुन रखा है, लेकिन सुपर सुनामी मुकम्मल तौर पर एक मुख्तलिफ रुझान है। ये लहरें किसी पहाड़ जितनी बुलंदी इख्तियार कर लेती हैं और पूरे के पूरे शहरों को ऐसे मिटा देती हैं जैसे वो कभी थे ही नहीं। सुनने में किसी फिल्म का सीन लगता है ना, लेकिन साइंस और तारीख के मुताबिक ये बिल्कुल हकीकत है। आप ज़रा इस खामोश ज़ेरे ज़मीन ख़तरे की बात करते हैं। आखिर इस अजीम तबाही की शुरुआत होती कहाँ से है? दरअसल इस तबाही का आगाज़ समंदर की सतह पर नहीं बल्कि अंधेरी गहराइयों में होता है, जहाँ ज़मीन की बहुत बड़ी टेक्टोनिक प्लेटें आपस में टकराती हैं। होता कुछ यूं है कि दो बड़ी बरियाज़मी प्लेटें आपस में फंस जाती हैं और कई सदियों तक उनके दरमियान रगड़ और एक ज़बरदस्त दबाव जमा होता रहता है। फिर जब चट्टानें मज़ीद दबाव बर्दाश्त नहीं कर पाती तो वो अचानक टूटती हैं, बिल्कुल किसी दबे हुए स्प्रिंग की तरह जो एकदम से खुल जाए। ये मेगा ज़लज़ला समंदर के पूरे फर्श को कई मीटर ऊपर उछाल देता है और यूं अरबों क्यूबिक किलोमीटर पानी पलक छपकते ही ऊपर की जानिब उठ जाता है। इसके बाद आता है एक धोखा देने वाला सुकून, वो खतरनाक खामोशी जो तूफान से बिल्कुल पहले छा जाती है। ज़ेरे ज़मीन इस खौफनाक हलचल के फौरन बाद साहिल पर एक अजीब सा धोखा देने वाला सुकून छा जाता है। इंसानों की फितरत है ना, तजस्सुस में आके साहिल पर वीडियोस बनाने लगते हैं, पानी में खेलते हैं। किसी को अंदाज़ा ही नहीं होता कि पानी अचानक पीछे क्यों हट रहा है। साइंसी लिहाज से होता यह है कि इस जलजले से बनने वाली लहर का पिछला हिस्सा यानी एक बहुत बड़ा खला साहिल पर पहले पहुंचता है। ये एक देवयाकी वैक्यूम क्लीनर की तरह काम करता है और साहिल का सारा पानी तेजी से अपने अंदर खींच लेता है। ये खामोशी और ये पीछे हटता हुआ पानी दरअसल एक आने वाली क़यामत का सिग्नल होता है। और फिर दूर उफ़्क़ पर पानी की एक दीवार आहिस्ता आहिस्ता बुलंद होना शुरू होती है। पहले 10 मीटर, फिर 50 मीटर और फिर सीधा 100 मीटर। लेकिन सवाल ये है कि ये लहर इतनी बड़ी बनती कैसे है? साइंस में इसे शोलिंग इफेक्ट कहा जाता है। जब गहरे समंदर की तेज़ रफ्तार तवानाई कम गहरे पानी में दाखिल होती है तो लहर का अगला हिस्सा ज़मीन से रगड़ खाकर सुस्त पड़ जाता है, लेकिन पिछला हिस्सा अब भी पूरी रफ्तार से आ रहा होता है। ये बेपनाह तवानाई आगे ना जा पाने की वजह से मजबूरन पानी को ऊपर की तरफ धकेलती है और देखते ही देखते समंदर एक चलते फिरते पहाड़ में बदल जाता है। और अब बारी आती है इस 800 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलने वाली दीवार की। 800 किलोमीटर फी घंटा, जी हाँ, ये एक कमर्शियल हवाई जहाज की रफ्तार है। जब पानी इस रफ्तार से साहिल से टकराता है तो तबाही का अंदाज़ा लगाना भी मुहाल है। याद रखें, ये महज पानी नहीं है। इस तेज़ रफ्तार और पानी की कसाफत का मतलब ये है कि जब ये इमारतों से टकराता है तो ताकत इतनी ज़्यादा होती है जैसे हज़ारों ठोस कंक्रीट के ब्लॉक्स एक साथ आकर टकरा गए हों। इस दबाव के सामने बड़ी से बड़ी इमारतें जड़ से उखड़ जाती हैं और गाड़ियां या बड़े बहरी जहाज पानी में महज प्लास्टिक के खिलौनों की तरह बह जाते हैं। यहाँ एक और इंतहाई अहम बात समझना ज़रूरी है। सुपर सुनामी कोई एक लहर नहीं है, बल्कि ये लहरों का एक ना रुकने वाला सिलसिला है। अक्सर पहली लहर, जिसे फीडर वेव कहते हैं, वो तो सिर्फ रास्ता साफ करती है, साहिल की रुकावटों को हटाती है। असल तबाही और असल ताकत तो इसके बाद आने वाली दूसरी या तीसरी लहर में होती है, जो पिछली लहर से कहीं ज़्यादा ऊंची और ख़तरनाक साबित होती है। और सबसे डरावनी बात यह है कि ये लहरें दुनिया के तमाम बड़े समुद्रों यानी बहरुल काहिल, बहरे हिंद और बहरे ओकियानुस में एक ही वक्त में फैल सकती हैं। अब ज़रा उन शहरों पर गौर करें, कराची, मुंबई, टोक्यो, न्यूयॉर्क और लंदन, जहां करोड़ों इंसान बसते हैं। अगर ये देवाहिका लहरें इनकी तरफ बढ़ें तो दुनिया के ये बड़े साहिली शहर महज एक दिन के अंदर मुकम्मल तौर पर पानी के नीचे जा सकते हैं। जदीद तहजीब के ये शानदार मराकिज़ और इंसानी तामीरात के शाहकार कुदरत की एक जुम्बिश के सामने किस तरह पलक झपकते में गायब हो सकते हैं, ये ख्याल ही रोंगटे खड़े कर देने वाला है।
اس سب کے بعد ہم ایک بالکل بدلی ہوئی دنیا میں قدم رکھتے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں اس عظیم تباہی کے بعد دنیا کا منظر کیسا ہوگا۔ جب پانی کا یہ دیوا ہیکل ریلا بالآخر رکتا ہے اور پیچھے ہٹتا ہے تو وہ اپنے پیچھے جو دنیا چھوڑتا ہے وہ ہماری آج کی دنیا سے بالکل مختلف ہوتی ہے۔ اتنے بڑے پیمانے پر پانی کے ادھر ادھر ہونے سے پوری دنیا کا موسم بدل کر رہ جاتا ہے۔ سورج کی روشنی بادلوں کے پیچھے چھپ جاتی ہے اور درجہ حرارت اچانک گر جاتا ہے۔ کئی دنوں تک طوفانی بارشیں ہوتی رہتی ہیں، زرعی زمینیں مکمل طور پر تباہ اور دلدل بن جاتی ہیں، جس سے پوری دنیا میں خوراک کا ایک سنگین بحران پیدا ہوتا ہے۔ بجلی اور انٹرنیٹ کے گرڈ مکمل طور پر تباہ ہو جاتے ہیں اور جدید انسان واپس ایک ایسے قدیم دور میں پہنچ جاتا ہے جہاں صرف زندہ بچنا ہی اکلوتا مقصد ہوتا ہے۔ تو اب ذرا سپر سونامی کی سائنس پر بات کرتے ہیں۔ آخر اس قدر بڑی آفت کے محرکات کیا ہو سکتے ہیں؟ سائنسی شواہد ہمیں بتاتے ہیں کہ اس دیوے کائی لہر کے عام طور پر 3 بڑے اسباب ہوتے ہیں: سمندر میں گرنے والے بہت بڑے لینڈ سلائیڈ اور زیر آب آتش فشانوں کا پھٹنا۔ یہ دونوں سب سے بڑے محرکات ہیں جو تقریباً 80% حصہ بنتے ہیں۔ اب یہ لینڈ سلائیڈ یا آتش فشاں زلزلے کے برعکس کام کرتے ہیں۔ یہ سمندر میں اوپر سے ایک بہت بڑا حجم گراتے ہیں جس سے پانی اچانک اطراف میں دھکیلا جاتا ہے اور ناقابل یقین حد تک اونچی لہریں پیدا ہوتی ہیں، اور باقی 20% امکان خلا سے کسی بڑے شہاب ثاقب کے ٹکرانے کا ہوتا ہے جو بالکل یہی تباہی لا سکتا ہے۔ ہزاروں سال پہلے ایسا ہو بھی چکا ہے۔ یہ سب جاننے کے بعد اب سب سے بڑا سوال سامنے آتا ہے، کیا ہماری جدید انسانیت بچ سکتی ہے؟ ہم انسانوں نے بے شک خلا کو تسخیر کر لیا ہے اور سمندروں کے کناروں پر شاندار اور بڑے شہر بسا لیے ہیں جو جدید ٹیکنالوجی کا ثبوت ہیں، لیکن دوسری طرف سچائی یہ ہے کہ ہم آج بھی سمندر کی ان گہرائیوں اور قدرتی طاقتوں سے حیران کن حد تک ناواقف ہیں۔ قدرت کی ان اچانک اور بے پناہ آفتوں کے سامنے جدید سے جدید ٹیکنالوجی کی کمزوری اور بے بسی کھل کر سامنے آ جاتی ہے۔ بلا شبہ آج زلزلوں کے نشاندہی کرنے والے وارننگ سسٹمز موجود ہیں، لیکن سپر سونامی کی رفتار اتنی زیادہ تیز ہوتی ہے کہ بچنے کا وقت انتہائی کم ملتا ہے۔ کچھ علاقوں کے لیے چند گھنٹے اور بہت سے ساحلی علاقوں کے لیے تو محض چند منٹ، اور یہی چند منٹ زندگی اور موت کے درمیان ایک حتمی لکیر کھینچتے ہیں۔ اتنے کم وقت میں کوئی بھی ٹیکنالوجی کسی انسان کو اڑا کر محفوظ جگہ پر منتقل نہیں کر سکتی۔ تو پھر ایسی صورت میں بچنے کا راستہ کیا ہے؟ اس کا صرف ایک ہی حتمی پروٹوکول ہے: مکمل آگاہی اور فوری عمل۔ اگر کبھی سمندر کا پانی ساحل سے اچانک اور غیر معمولی طور پر پیچھے ہٹتا ہوا نظر آئے تو ہر قسم کی جائیداد، گاڑیاں اور سامان وہیں چھوڑ دینا چاہیے۔ کسی دوسرے خیال میں پڑے بغیر یا ایک سیکنڈ کی بھی تاخیر کیے بغیر فوری طور پر کسی سب سے اونچی جگہ کی طرف بھاگ جانا چاہیے۔ ایسے حالات میں بقا کے لیے ہر ایک سیکنڈ انتہائی قیمتی ہوتا ہے۔ ہمارا آج کا یہ تفصیلی جائزہ یہاں ختم ہوتا ہے، لیکن یہ ساری معلومات یقیناً ایک بہت گہری سوچ میں مبتلا کر دیتی ہیں۔ قدرت کبھی پہلے سے کوئی وارننگ نہیں دیتی، وہ صرف عمل کرتی ہے۔ سارے حقائق جاننے کے بعد اب یہ سوال ذہن میں گونجتا ہے، اگر کل صبح سمندر کا پانی اچانک پیچھے ہٹنا شروع ہو جائے تو کیا ہم بطور ایک باشعور تہذیب واقعی اس کے لیے تیار ہیں؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جس پر ہم سب کو سنجیدگی سے غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اس ایکسپلینر میں ہمارے ساتھ شامل رہنے کا بہت شکریہ۔